बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता दिनों हमारे इलाके में एक इंतहाई इंसानियत सोज़ अलमनाक वाक़या पेश आया कि जिसकी एक गम व गुस्से की लहर हमारे पूरे कैसानी कबीले की 3 लाख की आबादी में पाई जाती है। ये दहशत गर्दी और कत्ल व गारत का वाक़या जो था, इसमें हमारा एक बहुत प्यारा भाई हमीद अख्तर शहीद, जो 29-30 साल की जिसकी उम्र थी और जिसके छोटे छोटे 6 बच्चे थे, वो शहीद हो गया। और दौरान ड्यूटी वो बेचारा अपनी मुलाजमत में उसकी ड्यूटी पे खड़ा था, शहीद हो गया। और उसके साथ 13 अफराद मज़ीद शदीद ज़ख्मी हुए। और ये हमारे पूरे कैसरानी ट्राइब के अंदर जो गम व गुस्सा है वो इस वजह से, क्योंकि ये टीम, हमीद अख्तर शहीद हो और ये सारी टीम, ये वो हैं जिन्होंने इस पूरे इलाके की बेतहाशा खिदमत की। यानी चाहे वो फ्लड हो, चाहे वो रमज़ान के अंदर राशन की तकसीम हो, चाहे वो लोगों के राह रस्ते बनाने में बुलडोज़र रन चाड़ी का हो, चाहे वो यतीमों और बेवाओं के जब छतें मकान गिरे पड़े थे, अपने कंधों पे गार्डर उठा उठा के उनकी छतें डालते रहा जो हमीद शहीद। तो लोगों को गम व गुस्सा है इस चीज़ का कि उसको कैसे शहीद कर दिया। और सबसे बड़ी दुख की बात यह है कि ही चंद लोग ऐसे हैं जो इस वक़्त उन कातलों और उन जालिमों को जानते बूझते हुए बेनकाब नहीं होने दे रहे और उनके ऊपर पर्दा डाल रहे हैं, जो बहुत दुख की बात है, बहुत दुख का अलम का मकाम है। और इसी वजह से मैंने सोचा कि मैं सबके साथ मुखातिब होना चाहता हूँ, ऐसे तमाम लोगों को मैं मुखातिब होना चाहता हूँ। देखो मेरा चंद, मैं रोडो शर्की दे तमाम आबादी नाल मुखातिब थी मर चाहना, मैं रोडो शर्की दे बुजुर्गें नाल मुखातिब थी मर चाहना, मेरी भीड़ी नाल मुखातिब थी मर चाहना, बाले नाल मुखातिब थी मर चाहना। मेरा चंद गुजारिश ये है कि तुहारे सामने सीधे फायर लगे खड़े। हमीद शहीद ऊ गेट दे उत्ते शहीद थींदा पे, जेरी गेट दे उत्ते उनकी ड्यूटी है। ये सारे 20 मुलाजमीन, अंदरूनी मुलाजमीन ऊ गेट ते ड्यूटी ते खड़े हैं। जेरे बिरोट मंदवाणी वाले बाहरों वाले 40-50 मुलाजिम भी आए खड़े, एक्सटर्नल मुलाजमीन वो भी गेट दे उत्ते खड़े हैं। तुहारे सामने है कि जिन्हें लोकें 8-10 बंदे मोर्चे ते जिले बैठे हैं क्लाशना चाह के जै फायर मारन, वो तुहारे अखी दे सामने हैं। और अगर अज तुसा उन्हें को बेनकाब निवे करें खड़े तो मेरी एक गाल याद रखा है, मैं एक गाल तो करना चाहना। अल्लाह ताला कुरान फरमेंदे कि एक इंसान दा कत्ल पूरी इंसानियत दा कत्ल है। अल्लाह ताला कुरान मजीद शरीयत मुहम्मदी साडे तुहाडे और पूरी कौम दे उत्ते ई गाल दी जिम्मेवारी सटेंदे जो तुसा मजलूम दे नाल खड़ने, जालिमे नाल नहीं खड़ना। तुसा जान दे हो जालिम कौन हैं, तुसा जान दे हो कातिल कौन हैं, लेकिन तुसा उन्हें को कवर पे करे दे, बेनकाब निभे करें दे पे। ये पूरी कौम दा गमो गुस्सा इत वास्ते है कि वो भी जान दे नहीं गाल को कि कितनी खिदमत ये लोग करेंदे रह गए और उनके बावजूद उथा कत्ल थे करें। चुरनाने दी जमीन है, वो अपने जमीन दे उत्ते खड़ा, उनको अपनी जमीन ते हक हलाल दी मुलाजमत दे उत्ते तुसा निहत्ते को मार सटे। और आज तुसा ई समझेंदे हो कि तुसा जालमे वाले पासे खड़ के कुछ बच। याद रखा है मेरी गाल, ये डी ये जिंदगी डू डिवार दी है, वो तफरीक थी वनी है अगले जहान और कहीं भी इंसान दी अगले जहान जिंदगी कहीं वेले शुरू थी सकती है, कहीं वेले उनको मौत आ सकती है। हमीद खान लगा गए, असा कहीं वेले लगा वञणे, उता एक तफरीक थी सी। और तफरीक ये थी सी कि अल्लाह ताला हमीद शहीद को खड़ा करे सी और इंदे 6 यतीमे को खड़ा करे सी और ये देख सी इंदे पिछो कौन है और 3 लाख कबीला और मैं इन्हें दे पिछो खड़ा हो सा और पीछे उन्हें कातले को खड़ा करे सी और खुदा ताला उन्हें कातलें दे पिछो उन्हें को खड़ा करे सी जिन्हें दी जबान नाल, जिन्हें दे मोबाइल नाल, जिन्हें दे कलम नाल, जिन्हें दी ड्रामेबाजी नाल वो कातिल बचते रह गए और बेनकाब नहीं थींदे रह गए। उन्हें को कातलें दे नाल खड़ा करे सी और जेरे दीवार एक तकसीम थी सी तो ना जमीन झले सी ना आसमान झले सी। खुदा दर ना घिनो, अपने ते तरस खाओ, रहम करो। मैं नहीं आता जो पूरे रोडो शर्की दी आवाम है, मैं नहीं आता जो सारे, लेकिन जेरे लोग कीती खड़न तुसा उन्हें दा बेनकाब जनन तक उन्हें को निवे करेंदे उन वक्त तक कौम दे दरवाजे तोरे वास्ते बंद हैं। रिवाज और बलोच की में मेरे दरवाजे तोरे वास्ते बंद हैं, रिवाज और बलोच की में असा हमीद शहीद दे बाले दे नाल खड़े हैं और तो को बेनकाब करना चाहिए ये जे लोके को जेरे सीधे फायर मरेंदे खड़न और उन्हें को उथा मौके ते शहीद करेंदे खड़न। और जेरे वेले तुसा इन्हें को बेनकाब करे सो पीछे पता लगसी जो इन्हें दे सहूलतकार कौन हन, इन्हें को आखण वाले कौन हन। क्योंकि एक गोलियां सीधा पिछो अगर 10,000 kg वाले बाउजर को लग दिया और 50,000 kg जेरी गैस पिछो चलती पई है उथा गोलियां वंज लग दियां जेरे के चलिया उन डायरेक्शन च ते पूरा प्लांट उड़ वेंदा। यानी 20 साल मैं ई प्लांट और ई इलाके दे लोकें वास्ते सिर्फ और सिर्फ एक कैसराने इथा ना होंदा, मैं सिर्फ इतना सैकड़े लोगों की रोजी वास्ते कोशिश की और सैकड़े लोगों के रोजी वास्ते अल्लाह ताला मैं को वसीला बनाए तो अरे अपने रोडो शर्की दे तमाम मामलात वास्ते असा हमेशा कीते। पूरे इलाके दे लोग इतना काम करेंदे, बिरोट, मंदवाणी, कुहर, सत्ता, लखाणी, फुगला, नाला, कोट
بہار علی این باٹھی این پورے علاقے دے کسرانی اتھا ملازم ہیں تو سا تفریق نہیں کر سکتے ایک قوم ہے اور ایک پوری قوم دا ایجے ویلے ڈیمانڈ ہے قاتلیں کو سامنے گن کے آؤ کیونکہ قاتل جیرے سامنے آسن پیچھے اے پتہ لگ سی جو کرواون والے اوہن جنہیں پلانٹ کو اڈاون دی سازش کی تھی اور اے پلانٹ کو اڈاون دی سازش اس واسطے ہے یورینیم چلتا پہ کہیں کو تکلیف کہیں نہیں اٹامک چلتا پہ کہیں کو تکلیف کہیں نہیں ڈوڈک لگا گئے ایک کہیں احتجاج نہیں کیتا اتھا صرف یہ جو کسرانی روزی کریں دے کھڑن اس واسطے تکلیف ہے جیرے کراون والے ہیں یہ تکلیف ہے جو میں 20 سال ایک دانا کٹھا کر کے این قوم واسطے اتھا این پلانٹ جڑے وسائل پیدا کیتے یاد رکھا ہے اللہ تعالیٰ جتھا ظلم ہوندا ہے اتھا اون دھرتی دے تے برکت نہیں ہوندی یاد رکھو این پلانٹ دی 60 ملین گیس آئی اج 2 ملین تے آ گئی ہے دیوان دے بے پلانٹ ہی ہیں کلچاس کم تھیندا پے یزمان تھیندا پے او اتھا لگا ویسی تو ارے این ظلم دی وجہ کنے اے بر تھی ویسی اور اے بر تھیمنے یاد رکھا ہے اگر تساں ظالم کو بے نقاب نہ کیتا اور میں اے روڈ و شرکی دی عوام کو اس واسطے ادا پیا میرا چند پوری قوم ایک پاسے ہے میں ایک پاسے ہاں تساں قاتلیں کو ڈٹھی کھڑے ہو اکھی نال جو کون ماری کھڑے دیو قاتلیں کو تاکہ اتھو پتہ لگے جو ان پلانٹ کو اڈاون کون چاہندا ایڈی وڈی سازش تھئی پئی ہے تساں تے باہ لے تو کو تے پتہ کہ نہیں سازش کون کریندا کھڑے کون نہیں کریندا کھڑا تساں غلط کریندے کھڑے ہو تساں قوم دے جذبات کو سمجھو اساں پوری قوم ایجے ویلے حمید شہید دے بالے نال کھڑی ہے اور ان پلانٹ کو جڑے اڈاون والے دہشت گرد ہیں انہیں دے خلاف کھڑی ہے کیونکہ اتھا اللہ تعالیٰ ان علاقے دے لوگیں دا روزی لکھے وڈے کو کچھ نہیں تھیندا رہندا جنہیں دا فجر ہے تے شام نہیں انہیں دے چولہے بر تھی ویسن وڈے کو کچھ نہیں تھیندا رہندا بھول دے پیو تو سن برائے مہربانی میں نصیحت کریندا پیا میں ایک بھرا ہون دے ناتے نصیحت کریندا پیا اگر تساں اپنے آپ کو کیسرا نہیں سمجھیں ہو اگر حمید کو کیسرا نہیں سمجھیں ہو اگر انہیں کو کیسرا نہیں سمجھیں ہو جنہیں شدے نے زمیناں سٹاں جھل کے بیٹھن تھے میں سارے کو آکی کھڑا ٹھڈا رہ ونجنے میں حمید دے بھراویں کو پیغام دے ذریعے یاد رکھنا میرا چاہنا وہ میرا سکا بھرا ہا جی میں دی رات میں نال گزاری کھڑے ٹھڈا رہ ونجو اتھا ایک خدا ہے اتھا ایک رب ہے جلے میں جرن تک جیندہ بیٹھا ایک قاتلی بے نقاب تھی سن اور ایک سہولت کاری بے نقاب تھی اور انہیں کو عبرتناک سزا مل سی لیکن روڈو شرکی والے بھراویں کو میں آکھڑ چاہنا بزرگیں کو میں آکھڑ چاہنا ایک قتل ایک واردات تمہاری گچی فٹ ہے تساں اپنی گچی چھڑاؤ انہیں کو بے نقاب کرو تساں سارے آزاد ہوئے سارے دا کہیں دا کوئی جھیڑا کہیں نہیں سارے دے واسطے سارے در کھل ویسن تساں بے نقاب کرو 8 کلاشاں چل دیا رہ گئے 8 بندے جڑے کلاشاں چلاون والے ہیں جڑے انہیں دے سہولت کار ہیں اور اتھاں جنہیں گولیاں لگیاں کھڑن واضح کر دے ہوئے قوم تواڈے کنے ڈیمانڈ کریں دی ہے باقی تساں اج این قوم دی ڈیمانڈ دے اوتے نہ دیسو یاد رکھا ہے اے ظلم پچدے نہیں رہندے اے ظلم جڑا تھیا کھڑے ہاں پٹے کھڑن اے پچدے نہیں رہندے میرا چند میں ولاوی بھرا ہون دے ناتے یاد کھڑا چھوڑ دیو سارے ڈرامے بازیاں چھوڑ دیو سارے سدھے طریقے تے آؤ سدھی لائن تے آؤ جڑی شریعت آتی ہے چھوڑو بالے والیاں گالیاں سدھے آلے ٹریک تے آؤ جڑے رواج منگ دی ہے قوم تواڈے کنے قاتل منگ دی ہے میں تواڈے کنے قاتل منگدا تساں قاتل اور او بے نقاب کرو سہولت کار اساں آپ بے نقاب کر گئے سو اللہ تعالیٰ تو کو ہدایت دے اللہ تعالیٰ این قوم دے علاقے کو امن دے اور اللہ تعالیٰ ان سارے معاملے کو چنگی تسلوبی نال حل کرن دی سارے کو توفیق عطا فرماوے جزاک اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ